बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ हो। बड़ी खबरों में इमरान रियाज खान की सियासत में बाकायदा एंट्री की खबर मैं आपको देने जा रहा हूँ जी। और अनाउंसमेंट का वक्त क्या है और ये क्यों फैसला किया गया, और अब इमरान रियाज बाकायदा अवाम की आवाज़ बनेंगे। अब जब जेल जाएंगे तो मज़ीद बड़े और खूब से खूब तर बड़े लीडर बन के आएंगे। देखें सर, कमाल कर दिया ना, आपके ताकत के इस्तेमाल ने। जी हाँ, इसकी तफसील मैंने आपको देनी है। वाकई में ब्रेकिंग न्यूज़ आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। मुस्लिम लीग नून को जी और ये इत्तेहाद को 2/3 अक्सरियत मिल गई और वादा था और ये स्क्रिप्ट था कि आप सिर्फ हुकूमत बनाएं, बाकी हम देखते हैं। अभी उसकी डिटेल्स भी मैंने आपको बतानी है। हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी मखसूस नशस्तों को वापस छीनने के लिए जी एक बड़ी और तगड़ी अदालत से रुजू कर लिया है। उसकी भी कुछ तफसील बतानी है। और जब चाचा हो वज़ीर आज़म और बहन हो वज़ीर आला तो फिर भाई आ जाते हैं जी। हाँ, इसकी भी डिटेल आपको रखता हूँ। एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ, लेकिन सबसे पहले काजी फायज़ ईसा साहब, आज जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का फैसला 40 साल 1 महीने बाद ये फैसला आज आया। 44 साल 1 महीने बाद ये फैसला आया। और आपको पता है कुछ पॉपुलर लाइंस होती हैं, इसी तरह कुछ पॉपुलर फैसले भी होते हैं और ताकि तारीख में याद रखे जाए। और काजी फायज़ ईसा साहब आपको पता है उन पॉपुलर फैसलों वाली चीज़ों पर ज़रा ज़्यादा ही ध्यान देते हैं, उसकी कोशिश ज़्यादा करते हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी का मामला उन्होंने टेकअप किया था जी, और वो फैसला उन्होंने सुना दिया और उन्होंने कहा 44 साल 1 महीने बाद ये फैसला सुनाया गया है। और आज वाकई भुट्टो साहब को इंसाफ मिला है जी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को। और कहा गया कि भुट्टो साहब को वाकई अदालती कत्ल हुआ जी। इतना तो शॉर्ट फैसले के अंदर समझ में आ गई। और जुल्फ़िकार अली भुट्टो को इंसाफ नहीं दिया गया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को लाहौर हाई कोर्ट ने और फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी फेयर ट्रायल का मौका नहीं दिया। बिलावल भुट्टो खुद मौजूद थे इस फैसले में, बार बार आबदीदा और थे, रुमाल से अपने आंसू साफ कर रहे थे। ज़ाहिर बात है उनकी वालदा का बहुत बड़ा इस्तबदाल था। रेफरेंस तो जरदारी साहब ने भेजा, लेकिन उनकी वालदा का इस्तबदाल था। और ये बहुत बड़ा ख्वाहिश थी कि कभी ये अदालत की तरफ से हो। और फिर इस फैसले के बाद ही तो भुट्टो साहब ज़िंदा रहे और आज तक ज़िंदा है। तो बिलावल साहब आबदीदा थे इस फैसले पर। तो बहरहाल तफसीली फ़ैसला भी आना बाकी है सर, उसमें मज़ा आना है, क्योंकि उसमें पता चलेगा कौन कौन सा किरदार कितना कितना शामिल किया गया था। काजी फायज़ साहब बच के निकलते हैं कि तफसीली फ़ैसला जो आना है, जिसका इंतज़ार बिलावल भुट्टो साहब भी कह रहे हैं करना है, क्योंकि साबिक आर्मी चीफ़ के बगैर नहीं निकल सकता ना ये फ़ैसला। जी हाँ, ज़ियाउल हक साहब मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर के बगैर ये फ़ैसला, तफसीली फ़ैसला मुमकिन ही नहीं है, मुमकिन ही नहीं है। अब देखते हैं कि तफसीली फ़ैसले के मतन में से क्या क्या चीज़ें डाली जाती है, किस किस को कसूरवार इसमें ठहराया जाता है। हाँ, इतना मैं सिर्फ नोट दे दूँ कि ज़ियाउल हक के साहबजादे एजाजुल हक साहब ना इस वक्त इस इत्तेहाद के अंदर शामिल हैं, ठीक है, जिसने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बनाया और जिसने अब सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी बनाना है। ये आपने ज़हन के अंदर रखना। खैर, मुझे तफसीली फैसले का इंतज़ार का देखे क्या होता है। उधर जो प्लान था, जो तसल्ली दी गई थी और मेरे पास खबर भी थी, मैंने आपके साथ शेयर भी की थी कि आप हुकूमत साजी करें जी और फिर आपको मिलेगा कुछ ना कुछ। और वही हुआ जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उतरन भी नहीं कहेंगे, जानबूझ के उतारा गया, छोड़न भी नहीं कहेंगे, जानबूझ के छुड़वाया गया। तो मखसूस नशस्तों में नून लीग को मज़ीद 9 नशस्तें मिल गई हैं और अब कौमी असम्बली में उनको मिल गई हैं और ये कौमी असम्बली में मिली हैं। तो अब नंबर गेम देखें तो हुकूमती इत्तेहाद के पास अब 2/3 अक्सरियत आ गई है जी, ठीक है जी। और बल्कि 2/3 अक्सर से तजावुज़ कर गए। है ना मज़ेदार गेम सर। दिस इज़ कॉल स्क्रिप्ट, दिस इज़ कॉल प्लान, कि आप किस तरह करके अकलियत को कैसे अक्सरियत में तब्दील कर देते हैं सर। बहुत ही मज़ा आता है, आप यकीन जाने। और 224 अरकान चाहिए होते हैं ना 2/3 अक्सरियत के लिए, क्योंकि 336 रुकनी ऐवान है। तो अब इत्तेहाद के पास ना, ये पीपल्स पार्टी, नून लीग और काफ लीग, IPP, BNP, MQM, इन सबको मिला के ना इत्तेहाद के पास हो गई है 230 नशस्तें। तो इस तरह नून लीग के पास 123 हो गई हैं सर। देखें कहाँ ली थी आपने 72, 123 कर दिया आपकी, है ना मज़ेदार चीज़ें। हाँ जी। और पीपल्स पार्टी की 73 हो गई है, MQM की 22 हो गई है, काफ लीग की 5 हो गई हैं, IPP की 4 हो गई हैं, मुस्लिम लीग नून ज़िया मुस्लिम लीग ज़िया की 1 है, BNP की 1 है। तो अब देखें तो नून लीग अगर पीपल्स पार्टी को निकाल भी तो सादा अक्सरियत है बाकी इत्तेहादियों के साथ मिलकर उनकी। तो इतना इंडिपेंडेंट कर दिया जी। जी हाँ, लेकिन वजह ये थी कि सब प्लान था, मगर जब आप हुकूमत लें तब जाके ये होगा। तो हतमी फैसला बात है अभी सुप्रीम कोर्ट से ही आना है इन मखसूस नशस्तों का।
اگر کایا پلٹی ہو تو وہاں سے پلٹ سکتی ہے. ہاں پاکستان تحریک انصاف کا جو بذامتی بیانیہ ہے نا وہ مزید اب اسٹرانگ ہوگا. اس کے علاوہ مجھے کچھ بھی لگتا نہیں، کیونکہ انہی مخصوص نشستوں کے خلاف یہ بھی خبر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر آج پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے. پشاور ہائی کورٹ والے پاکستان تحریک انصاف کی سن لیتے ہیں، شاید اتنے انفلوئنسڈ نہیں ہوتے، فون کالز نہیں اٹھاتے یا کچھ بھی نہیں ہے، یا کچھ اور بھی ہو سکتا ہے. اتنا آسان نہیں ہوتا دور مجھے ایسا لگتا ہے. اور کیونکہ اس سے پہلے پارٹی نشان پر بھی انہوں نے فیصلہ دیا تھا، چاہے اس کے کہ سپریم کورٹ نے اس فیصلے کو معطل کر دیا تھا، بلکہ کالعدم قرار دے دیا تھا، لیکن ریلیف ملا تھا. بہرحال ظاہری بات ہے ایک دم وہ سپریم کورٹ اس لیے نہیں کہ تاکہ ایک ہائی کورٹ کا پریسیڈنٹ آپ کے پاس ہو. بیانیہ بنانے میں چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں، اس کے بعد سپریم کورٹ جائیں گے اور پھر بہرحال دیکھیں ریلیف پہلے پشاور ہائی کورٹ سے ملے گا یا نہیں ملے گا، جو کچھ بھی ہے، لیکن سپریم کورٹ تک جائیں گے تو اگر کچھ چیزیں بہتر ہو جائیں تو اس میں بہت زیادہ آسان ہوتا ہے فیصلہ سازی میں. تو ظاہری بات اب جب چلتا بھی براہ راست تو سمجھنے کی بھی سمجھ میں آتی ہے اور بات ویسے بھی آتی ہے. عمران ریاض خان والا معاملہ میں آپ کو ڈسکس کر دوں، وہ بہت سیریس ہوتا جا رہا ہے، بہت سنجیدہ ہوتا جا رہا ہے. عمران ریاض خان صاحب کو آج دہشت گردی کی عدالت پہ مقدمے میں پیش کرنا تھا. جس وقت تک میں آپ سے بات کروں اس وقت تک تو وہ گاڑی کے اندر تھے اور ATC پہ ان کو پیش کرنا تھا. 4 گھنٹے تک ان کو قیدیوں کی گاڑی کے اندر رکھا گیا تھا. 9 مئی کے مقدمات میں آپ کو پتا بہت سے صحافی حضرات کی بھی جیو فینسنگ ہوئی تھی، ان کا فون وہاں استعمال ہو رہا تھا. ظاہر بات رپورٹنگ کرنے کے لیے گئے تھے، پھر اداروں نے ان کے اداروں سے کنفرم کیا تو پتہ چلا یہ رپورٹنگ لے گئے تھے تو ان کو چھوڑ دیا گیا تھا. لیکن عمران ریاض خان 9 مئی میں نہیں ہے نا، عمران ریاض خان ہے 14 مارچ 2023 میں، جب عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے آیا تھا اس وقت بھی وہاں سے وہ رپورٹنگ کر رہے تھے. ٹھیک ہے، اس کی فوٹیجز وغیرہ ہے، تو ان کو اس کیس میں گرفتار کیا گیا. اور لیکن بہرحال خبر بڑی یہ ہے کہ بلکہ بوم شیل ہے. جی ہاں، اور وہ یہ ہے کہ عمران ریاض خان لیڈر بن گئے جی، اور بلکہ بنا دیا ہے. طاقت کے استعمال لیں، طاقت کے ناجائز استعمال لیں. ہاں جی، ان کو لیڈر بنا دیا. اور کیونکہ صحافیوں پہ زور زور چل جاتا ہے، جب چاہے اندر دے دیں، جب چاہے صدور ان کو یہ سب کو اندر جب چاہے مرضی دے دینا. لیکن لیڈر کو جب اندر دیتے ہیں نا، سیاستدان کو جب اندر دیتے ہیں تو مزید چمک کے باہر نکلتا ہے، مزید اس کی سیاست میں نکھارتا ہے، وہ مزید بڑا سیاستدان بنتا ہے. ایسے ہی پاکستان کی میت تو یہ ہے، پاکستان کی میت تو یہ ہے. تو اب میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ عمران ریاض خان نے سیاست باقاعدہ جوائن کرنے کا فیصلہ کر لیا جی، اور وہ باقاعدہ بس اعلان کرنے جا رہے ہیں 1 دن 2 دن، جس وقت اس کیس سے ان کی ضمانت ہوگی جو کنفرم ہونی ہے اس کے بعد کریں گے. کیونکہ علیمہ خان صاحب ویسے بھی ان کو کہہ چکی ہیں کہ یہ ہمارا لیڈر ہے، تو باقاعدہ بس اب اعلان ہونے لگا ہے. ہو سکتا ہے فوراً بات کر دیں، اور کیونکہ عمران ریاض خان کے ساتھ جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب یہ فیصلہ ہو گیا نا. اور ان کو نوٹنگ مل چکی بھی آگے، نوٹنگ پہلے ہی ان کی بڑی کلیئر تھی نا. تو اب وہ عوام کی باقاعدہ آواز بنیں گے سر، پھر آواز بنیں گے جیل جائیں گے، پھر آواز بنیں گے جیل جائیں گے، اور مزید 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 ایسے ہی ہے جی. بس اعلان ہونے والا ہے سر، یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، بہت ذمہ داری سے آپ کو خبر دے رہا ہوں، ڈیسائیڈ ہو گیا اب. ٹھیک ہے جی. اب معاملات ادھر ظاہری بات ہے بہتر ہو گئے ہیں. چاچا جو ہے پرائم منسٹر آف پاکستان ہے، بہن CM آف پنجاب ہے، تو پھر حسن اور حسین نواز آپ کو پتہ اشتہاری ہے. وارنٹ گرفتاری بھی ان کے کئی بار جاری ہوئے ایمن فیلڈ کیس میں، اور جائیدادوں میں بھی ان کی کچھ کرک ورک ہے. تو اب انہوں نے عدالت میں سرنڈر کرنے کا فیصلہ کر لیا. آج ہی درخواست دی سر، فیصلہ ہوا، وارنٹ معطل کر دیے گئے ہیں. 12 مارچ کو پاکستان میں لینڈ کر رہے ہیں دونوں بھائی. ہے نا مزیدار چیز؟ جی ہاں. ہاں دوسری طرف 190 ملین پاؤنڈ میں جہاں باقاعدہ چارج شیٹ کر دیا گیا ہے، جہاں باقاعدہ طور پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے حوالے سے، اس کا بھی اب باقاعدہ ٹرائل ہونے جا رہا ہے. سر یہ لو سٹوری آج کے دن کی پاکستان کی. مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا، مجھے تو بڑا مزہ آ رہا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.